5 ख्वाब जो औरत भी देख लें वो अल्लाह के बहुत करीब होती है, या इनमें से एक ख्वाब भी देखें तो वो औरत दुनिया में ही खुश हो जाए, क्योंकि वो पक्की जन्नत में जाएगी। क्योंकि अल्लाह ताला ने फरमाया, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम, आज इस मालूमाती वीडियो में ऐसे ख्वाबों का जिक्र करेंगे जिस भी अल्लाह के नेक बंदे और बंदी को ये ख्वाब आ जाए तो समझ लें कि वो अल्लाह के बहुत करीब हो चुके हैं और अल्लाह ताला ने इनको मुंतखब कर लिया है। ये अल्लाह के नेक बंदे और अल्लाह के वली होने की दलील होगी। नाज़रीन कराम, ख्वाब की 3 किस्में होती हैं। एक ख्वाब रहमानी ख्वाब होता है, दूसरे नंबर पर नफसानी ख्वाब होता है और एक ख्वाब शैतानी ख्वाब होता है। ये ख्वाब की 3 किस्में हैं। सबसे पहले तो आपको ये जज करना होगा कि इस बात का आपको इल्म होना चाहिए कि ये 3 ख्वाबों की जो किस्में हैं इनका मायने क्या है, इनका मकसद क्या है और ये किन लोगों को आते हैं। नंबर 1, रहमानी ख्वाब अल्लाह की जानिब से। ये वो ख्वाब होते हैं जो अल्लाह ताला की तरफ से बंदे को दिखाए जाते हैं। इनमें आम तौर पर खुशखबरी, नसीहत या रहनुमाई होती है। ये ख्वाब दिल को सुकून और इत्मीनान देते हैं। ये ख्वाब अक्सर सच्चे और साफ होते हैं। इनमें कोई उलझन या खौफ नहीं होता। हदीस में फरमाया गया है, सच्चा ख्वाब नबूवत का 46वां हिस्सा है। नंबर 2, नफसानी ख्वाब दिलो दिमाग की कैफियत। ये ख्वाब इंसान के ख्यालात, ख्वाहिशात या रोज़मर्रा की सरगर्मियों का नतीजा होते हैं। अगर इंसान किसी चीज के बारे में बहुत ज्यादा सोच रहा हो या किसी चीज की ख्वाहिश रखता हो तो इससे मुतालिक ख्वाब देख सकता है। ये ख्वाब आमतौर पर किसी रूहानी या खास पैगाम के हामिल नहीं होते, बल्कि इंसान की दिमागी कैफियत की अक्कासी करते हैं। नंबर 3, शैतानी ख्वाब शैतान की तरफ से। ये वो ख्वाब हैं जो शैतान की तरफ से दिखाए जाते हैं ताकि इंसान को खौफजदा किया जाए या गुमराह किया जाए। इनमें अक्सर डरावने मनाजिर या बुरे ख्यालात शामिल होते हैं। हदीस में फरमाया गया है कि अगर कोई शख्स ऐसा ख्वाब देखे जो बुरा हो तो अपने बाएं जानिब 3 बार थूक दे और शैतान से पनाह मांगे और इस ख्वाब को किसी से बयान न करे। यहाँ पर आगे चलने से पहले आपको एक जरूरी बात बताते चलें कि अल्लाह ने जिस वक्त हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत अता फरमाई तो इस उम्मत को अल्लाह की जानिब से नबूवत में से 46वां हिस्सा यानी सच्चे ख्वाब उम्मत को अता फरमाए हैं। सच्चे ख्वाब अल्लाह की जानिब से एक तोहफा है और ये तोहफा उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिला है। इससे पहले भी हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को ख्वाब आया, वो भी अल्लाह के पैगंबर थे। जब ख्वाब आया तो उन्होंने अपने वालिद याकूब अलैहिस्सलाम को इस ख्वाब के बारे में बताया तो हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे यूसुफ अलैहिस्सलाम से कहा कि अपने ख्वाब के बारे में अपने भाइयों को आगाह मत करना, इनको न बताना, क्योंकि वो हसद करते हैं और जो इंसान आपके साथ हसद करता है वो आपका सगा भाई ही क्यों ना हो, कोई भी करीबी रिश्तेदार ही क्यों ना हो, इसको अपना ख्वाब कभी ना बताना। ये मेरा आपको मशवरा है और हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे को भी फरमाया था और आज के इस दौर में भी समझना जरूरी है कि जो लोग आपसे हसद करते हैं, घर के अंदर आपका भाई है, आपके भाई की बीवी है, इसके बच्चे हैं, इसके बेटे हैं, बेटियां हैं, कोई हमसाया है या कोई भी और रिश्तेदार, मामू, चचा, चाची और भी रिश्तेदार हैं, अगर आपके जहन में ये खटका है कि आपके लिए इसके जहन में हसद है, अपना ख्वाब उसे कभी मत शेयर करें। ये आपके लिए एक मैसेज है। नाजरीन, सबसे पहले जरूरी बात है शैतानी और नफसानी ख्वाब और तीसरे नंबर पर रहमानी ख्वाब। तो जान लीजिए
शैतानी ख्वाब वो ख्वाब है जो काफी लोगों को आते हैं जिनको इस दुनिया के अंदर अल्लाह से मोहब्बत नहीं होती, अपने नबी से मोहब्बत नहीं होती, तो दुनिया के पीछे लगा रहता है। ना वो नमाजी होता है, ना कुरान को समझता है और ना ही इसको दीन का कोई इल्म होता है। अपनी सारी जिंदगी शरारतों में, जुल्म में गुजार देता है। तो इस किस्म के लोगों को जब ख्वाब आते हैं तो वो शैतानी ख्वाब होते हैं। अब दूसरे नंबर पर नफसानी ख्वाब, तो जान लीजिए कि ये वो ख्वाब हैं जब कोई इंसान फर्ज करें कि गोश्त का काम करता है या कोई भी और दुकान इसने बनाई हुई है या किसी के साथ इसको मोहब्बत है, वो सारा दिन इसी के मुतालिक सोचता रहता है कि अब मैं क्या करूं, इस काम को मजीद कैसे बेहतर करूं, ये ऐसे करना है या वैसे करना है। तो इसके जहन के अंदर सारा दिन ऐसी ही बातें चलती रहती हैं। तो कई मर्तबा ऐसे ख्यालात की वजह से इसको दुनिया की मोहब्बत और नफ्स की वजह से जिस पर वो ज्यादा वक्त देता है, तो इस किस्म के ख्वाब आते हैं, इसको नफसानी ख्वाब कहते हैं, जबकि इनका भी हकीकत के साथ कोई ताल्लुक नहीं होता। अब तीसरे नंबर पर जो ख्वाब हैं वो हैं रहमानी। पहले हमने जाना शैतानी, नफसानी और रहमानी, तो जान लीजिए रहमानी ख्वाब इन लोगों को आते हैं जो अल्लाह के नेक पाक बरगजीदा बंदे होते हैं, जो नमाज का एहतमाम करते हैं, यानी जो अच्छे लोग होते हैं, जो गरीबों की मदद करने वाले होते हैं, झूठ नहीं बोलते, अल्लाह के नेक बंदे होते हैं। अगर इनको ख्वाब आए सुबह फजर की आजान से पहले और रात के निस्फ हिस्से के बाद, तो वो बिल्कुल हकीकत होता है और वो सच्चा ख्वाब होता है। तो ये कहना ज्यादा मुनासिब होगा कि ऐसे ख्वाब होते हैं जो सुबह सादिक से पहले आते हैं। आज की इस वीडियो में आपको ख्वाब बताने वाले हैं जो कि अल्लाह के नेक बंदों को आते हैं। जो सच में अल्लाह का नेक बंदा या बंदी हो तो ये अल्लाह के कुर्ब की निशानियां हैं। नंबर 1, अगर ऐसा अल्लाह का नेक बंदा जो ख्वाब की हालत में अल्लाह के किसी वली को देखता है। अल्लाह के वली बेशुमार हैं। हमारी 10 किताबें अल्लाह के वलियों के तज़किरों से भरी पड़ी हैं। लाखों लोग हर महीने अल्लाह के नेक बंदों की कब्र पर हाजिरी देते हैं और इनके लिए दुआए मगफिरत करते हैं। तो जो लोग ये समझते हैं कि अल्लाह के कोई नेक वली नहीं होते, इन्हें अल्लाह की रहमतों के बारे में कुछ इल्म नहीं है, जरा सोचें कि वो कैसे अल्लाह के नेक बंदे हैं कि इनको इस दुनिया से रुखसत हुए सैकड़ों साल हो चुके हैं, लेकिन आज भी लोग जोग दर जोग इनकी कब्रों पर हाजिर होते हैं, इनके लिए दुआए मगफिरत करते हैं। भला किसी आम शख्स की कब्र पर इतने लोग क्यों नहीं आते, क्यों इनके लिए दुआ या मगफिरत नहीं करते? तो यकीनन ये अल्लाह के बरगजीदा लोग हैं जिनके दर्जात अल्लाह ने बुलंद किए हैं, मजीद बुलंद करना चाहता है। तो जान लीजिए जब कोई अल्लाह का नेक बंदा आपके ख्वाब में आता है, इसको आप सच में अल्लाह का वली मानते हैं, तो यकीनन आपके लिए अल्लाह के कुर्ब की एक निशानी है। अगर ख्वाब की हालत में कोई शख्स साहबा कराम को देखता या अगर ख्वाब की हालत में नबियों को देखता है, कोई भी नबी हजरत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर आखिरी नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक, तो ये भी एक अच्छी दलील है। ख्वाब की हालत में अगर आप दुरूद शरीफ पढ़ रहे हैं, अगर दुरूद शरीफ की महफिल है, इसके अंदर आप बैठे हुए हैं, अगर आप ख्वाब में आसमानों की सैर कर रहे हैं, तो ये भी एक अच्छी खबर है। ख्वाब की हालत में अगर आप पुल सिरात से गुजर रहे हैं, ख्वाब की हालत में अगर रोजा रखा हुआ है, ख्वाब की हालत में अगर नमाज पढ़ रहे हैं, ख्वाब की हालत में अगर कुरान पाक पढ़ रहे हैं या ख्वाब की हालत में कोई नेक काम कर रहे हैं, तो ये इस बात की दलील है कि आप अल्लाह के नेक, पाकबाज और बरगजीदा बंदे हैं। अब ये भी जान लीजिए कि अगर आपका लगाव इस्लाम की जानिब नॉर्मल बहुत ज्यादा नहीं है और एक दुनियावी जिंदगी भी गुजार रहे हैं,
ان میں سے کوئی ایک خواب آپ کو دکھائی دیتا ہے تو سمجھ جائیں کہ آپ پر اللہ کی خاص نظر رحمت ہونے والی ہے اور آپ کو ایک خاص مقام و مرتبہ ملنے والا ہے۔ اس دنیا کے اندر بھی لوگ آپ کی عزت کریں گے اور آخرت میں بھی آپ کا مقام بلند ہو جائے گا، اور جہاں جہاں آپ کا قدم ہوگا وہاں اللہ کی رحمت ہو جائے گی۔ دنیا کی ہر خواہش آپ کے تابع ہونا شروع ہو جائے گی۔ اگر ان میں سے کوئی بھی ایک خواب آپ کو آتا ہے تو پھر سمجھ لیں کہ کبھی کسی کو اس کے بارے میں نہیں بتانا، لیکن جو کرنے کا کام ہے وہ کرنا ہے۔ وہ یہ ہے کہ صبح اٹھتے ہی اللہ کے سامنے سجدہ ریز ہو جاؤ کہ اللہ نے آپ کو کسی مقام کے لیے چن لیا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب اللہ کسی بندے سے محبت کرتا ہے تو جبریل علیہ السلام کو بلاتا ہے اور فرماتا ہے، میں فلاں سے محبت کرتا ہوں، تم بھی اس سے محبت کرو۔ چنانچہ جبریل علیہ السلام بھی محبت کرنے لگتے ہیں، آسمان میں اعلان کرتے ہوئے کہتے ہیں، اللہ فلاں سے محبت کرتا ہے، تم بھی اس سے محبت کرو۔ چنانچہ اس سے آسمان والے بھی محبت کرنے لگتے ہیں، پھر اس کے لیے زمین میں قبولیت لکھی جاتی ہے۔ اس حدیث میں اللہ کی محبت کا بیان ہے اور اس بات کی وضاحت ہے کہ اللہ جب کسی شخص سے محبت کرتا ہے تو جبریل علیہ السلام جو ویسے ہی اشرف الملائک ہیں، جیسے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اشرف البشر ہیں، ان کو پکار کر کہتا ہے، میں فلاں سے محبت کرتا ہوں۔ چنانچہ جبریل علیہ السلام اس سے محبت کرنے لگتے ہیں اور آسمان میں اعلان کرتے ہوئے کہتے ہیں، اللہ فلاں سے محبت کرتا ہے، تم بھی اس سے محبت کرو۔ چنانچہ اس سے آسمان والے بھی محبت کرنے لگتے ہیں، پھر اس کے لیے زمین میں قبولیت اتار دی جاتی ہے اور زمین والے اس سے محبت کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ یہ اللہ کی محبت کی علامت ہے کہ بندے کے لیے زمین میں قبولیت رکھ دی جائے، یا یوں کہ وہ لوگوں میں مقبول اور ہر دل عزیز ہو جائے۔ یہ اللہ کے اپنے بندے کے ساتھ نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے۔ جب اللہ کسی شخص سے نفرت کرتا ہے تو جبریل علیہ السلام کو پکار کر کہتا ہے، میں فلاں سے نفرت کرتا ہوں، تم بھی اس سے نفرت کرو۔ چنانچہ جبریل علیہ السلام بھی اس سے نفرت کرتے ہیں، پھر آسمان والے اس سے نفرت کرنے لگ جاتے ہیں، پھر زمین بھی اس کے لیے نفرت لکھتی جاتی ہے۔ چنانچہ زمین والے سب اس سے نفرت کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ حضرت سیدنا ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، بروز قیامت سب سے پہلے ان لوگوں کو جنت کی طرف بلایا جائے گا جو ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں۔ آئیے جانتے ہیں وہ خواب کون کون سے ہیں جن کی وجہ سے اللہ کا ولی ہونا اس کے لیے مشکل نہیں ہے۔ نمبر 1، خواب قرآن پاک پڑھنا۔ اگر آپ خواب میں قرآن مجید پڑھ رہے ہیں تو اللہ کے بہت ہی نیک بندے ہیں۔ اللہ پاک آپ کو عنقریب بہت عزت دینے والا ہے، آپ کا رتبہ اور شان بلندیوں کی طرف لے کر جا رہا ہے۔ اللہ پاک آپ سے راضی ہو چکا ہے۔ اگر خواب کی حالت میں قرآن مجید پڑھ رہے ہیں تو آپ کی عزت، آپ کی صفائی، آپ کی شان دنیا کی نظر میں، اللہ کی نظر میں بہت اعلیٰ ہے۔ یہ اس چیز کی علامت ہے، اس بات کی دلیل ہے کہ آپ ایک اچھے رستے پر چل رہے ہیں، اللہ کے قریب ترین بندے ہیں۔ اور اگر آپ جوان ہیں، یعنی آپ کو خواب جوانی کی حالت میں آتا ہے، تو سمجھ لیں اللہ آپ کو اس دنیا میں ایک اچھا مقام دینا چاہتا ہے۔ یہ اللہ کی غیب سے مدد ہوتی ہے۔ نمبر 2، خواب میں نہانا۔ اگر آپ خواب کی حالت میں نہا رہے ہیں تو بہت اچھی بات ہے، اور ویسے بھی جب آپ نہاتے ہیں تو آپ دیکھیں آپ کی غلاظت دور ہوتی ہے، گندگی دور ہوتی ہے، آپ کا جسم پاک اور صاف ہوتا ہے۔ آپ نہا کر باہر نکلتے ہیں تو بہت تازہ ترین محسوس ہوتا ہے، آپ کا دن بہت اچھا گزرتا ہے۔ خواب کی حالت میں جب آپ یہ دیکھیں تو کہ آپ نہا رہے ہیں تو سمجھ لیں کہ اللہ تعالیٰ آپ سے گندگی دور کر رہا ہے، آپ کے ذہن سے جو گندے خیالات ہیں وہ ختم ہوں گے، آپ اللہ کی جانب بڑھیں گے، نیکی کی طرف رواں دواں ہوں گے۔ آپ ایسے مقام پر چڑھ چکے ہیں جہاں پر ایک اللہ کا ولی ہوتا ہے، جو اللہ کے نیک بندے ہوتے ہیں، انہی کو یہ خواب نظر آتے ہیں۔ اگر آپ کو یہ خواب جوانی کی حالت میں آتا ہے تو اس کی تعبیر اس بات کی دلیل ہے کہ آپ کی جوانی میں اللہ آپ سے بے شمار گندگی دور کرنے والا ہے، آپ کی عزت اعلیٰ مرتبے پر پہنچنے والی ہے، آپ کی شان و شوکت بننے والی ہے، اور آپ ایک بلند درجہ پر رواں دواں ہونے والے ہیں۔
اگر یہ خواب آپ کو بڑھاپے میں آتا ہے تو آپ سمجھ لینا اللہ آپ کی گزری ہوئی اور آنے والی بقیہ زندگی سے بھی گندگی دور کرے گا۔ اللہ ان لوگوں کو پسند کرتا ہے جن سے محبت فرماتا ہے۔ یہ خواب ہر کسی کو نہیں دکھتے، اللہ ان بندوں کو دکھاتا ہے جو بندگی کرتے ہیں، اللہ کے سامنے رو کر گر گڑا کر رات کے اندھیرے میں جب سب لوگ سو جاتے ہیں، جو لوگ اٹھ کر اللہ کی عبادت کرتے ہیں، اپنے گناہوں کی معافی طلب کرتے ہیں، ایسے لوگوں کی تمام دعائیں قبول فرماتا ہے اور ان لوگوں کو اپنے خاص بندوں میں شامل کر لیتا ہے تاکہ ان لوگوں کو پتا چل سکے اللہ ان سے راضی ہے، ان سے خوش ہے۔ اگر ایک عام آدمی کی بات کریں، وہ رات کے کسی بھی پہر اٹھ کر اللہ کی عبادت کرتا ہے، وہ مسلسل نہیں کر پاتا، کسی نہ کسی وجہ سے رک جاتا ہے، لیکن ایک اللہ والا کچھ بھی حادثہ ہو جائے، چاہے اس کی طبیعت خراب ہو، چاہے اس کا دل کرے نہ کرے، رات کے پہر اٹھ کر اللہ کی عبادت ضرور کرتا ہے، اپنے گناہوں کی معافیوں مانگتا ہے، اللہ کو راضی کرتا ہے۔ ایسا شخص ساری زندگی اللہ کے سامنے گزار دیتا ہے۔ اگر آپ میں سے کسی کو یہ 3 خواب آتے ہیں، آپ اللہ کا شکر ادا کریں، اللہ کے سامنے مزید جھک جائیں، اللہ کے سامنے گڑگڑائیں کہ اللہ کی طرف سے ایک خوشخبری ہے کہ آپ اچھے انسان ہیں، آپ کے ساتھ اچھا ہونے والا ہے، آپ کی عزت اس دنیا میں بڑھنے والی ہے، اس دنیا کے اندر کامیابی، عزت، دولت، شہرت آپ کے قدموں میں ہوگی، آخر میں آپ کو ایک عظیم شان مرتبہ اللہ کی طرف سے عطا کیا جائے گا۔ اگر آپ کو یہ خواب نظر نہیں آتے، آپ مایوس نہ ہوں، آپ نمازوں کی پابندی کریں، قرآن کریم کی تلاوت کریں، تہجد کا اہتمام کریں، انشاءاللہ اللہ پاک آپ سے بھی راضی ہو جائے گا۔ اللہ پاک ہمیں دین کی مکمل سمجھ عطا فرمائے، ہمیں نیکوکاروں میں شامل کریں، اللہ پاک میری اور آپ کی بخشش فرمائے، آمین۔